तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए जो बड़े मेहरबान नेतरमाल है। ये बहुत बड़ा अलमिया हुआ जो एटलीस्ट 19 डिड एज ए यूके टेरर ब्लास्ट हिट्स एरियाना ग्रांडे कॉन्सर्ट। ये जो मैनचेस्टर में यूके में जो 22 लोग मर गए, अभी तो ऑफिशियल डिक्लेयर हो गया 19 नहीं 22, ये कल की रिपोर्ट है जो 19 मरे बता रहा, और आज ये मालूम हो गया कि 22 मर गए और 59 जो है इंजर्ड हो गए, ज़ख्मी हो गए। दूसरा मैं आपको ये बताऊं, शी लव टाइम्स स्क्वायर। यहाँ एक लड़का नौजवान गाड़ी तेज़ लाया हमारे टाइम्स स्क्वायर पे। मैं 59 पे रहता हूँ, आप टाइम्स स्क्वायर बोले तो 40 सेकेंड पे होता है टाइम्स स्क्वायर का एरिया, तो मेरे से कुछ 17 ब्लॉक आगे है। और वहाँ जो है कार से सड़क पे रोन डाला लड़की को, और उसका वालिद जो है एक लेटर लिखा। और इस पेपर में, कल के पेपर में जो वालिद उसका दिल से जो है अफसरदा है, उसने एक लेटर लिखा। उसकी बेटी टाइम स्क्वायर पसंद करती थी। ये इंसान की ज़िंदगी जो है कीड़े मकोड़े से भी बदतर, गाजर मूली की तरह काट देते, जो है उससे भी ज़्यादा काट देने वाली बातें अब शुरू हो गई। ये क़यामत का वक्त है, ये निशानी है। अब आपको मैं ये बता दूं, ये जो एरियाना ग्रांडे है, इसको बच्चे ज़्यादा पसंद करते थे, छोटे बच्चे, और ये कम उम्र की है ये भी। और जो है ये शो बड़ा कामयाब था मैनचेस्टर में। कुछ देर बाद एक सुसाइड बम वाला आया और जो है ब्लास्ट कर लिया अपने आप को, ख़ुदकशी की उसने, साथ साथ दूसरों को भी मार डाला। ये अल्लाह पसंद नहीं करने वाली बात है। मैं ये बताना इसमें ये निशानी चाहता हूँ कि क्रिश्चियन क्यों नहीं समझता कि अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को बिना बाप के पैदा किया, वो एक निशानी थी। और क्रिश्चियन ये क्यों नहीं समझता कि जी इज़राइल के अंदर जो है सिर्फ अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को भेजा था। और क्रिश्चियन ये क्यों नहीं समझता कि इंसान को अगर से जो है वो बेटा बनाना था, तो पूरी इंसानियत को ये बात समझ में आती थी कि जी इंसानों को जो खुदा बेटा बनाया, वो खुदा भी इंसान की सूरत है, यानी मालूम होता था। अच्छा, अब मैं ये निशानी बताना है मुझे कि ये नहीं समझ सकेंगे, ये क़यामत तक हिंदू भी नहीं समझ सकेंगे, क्रिश्चियन भी नहीं समझ सकेंगे कि अल्लाह नज़र नहीं आता, सिर्फ इंसान के आमाल देखता है मरने के बाद। और एक बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप ऑफिशियल ट्रिप शुरू किया। पहले वो अल्लाह के घर मक्के के तरफ सऊदी को गया सिमत, फिर उसके बाद वो जो बेथलम गया जहाँ ईसा अलैहिस्सलाम का वो समझते हैं पैदाइशी मकाम है, और वहीं पर उनको जो है दफनाया गया समझते हैं लोग। तो बेथलम गया जहाँ क्रिश्चियन 10,000 से ज़्यादा रहते हैं इज़राइल के एरिया में, और वो जेरूसलम का एरिया है। फिर वहाँ से वो तीसरी जगह जो है जो यहूदियों की मुक़द्दस वाल है, जो दीवार है, वहाँ इबादत के जैसा सर पे छोटी टोपी लगाकर वहाँ पर गया। ये हाज़िरी उसकी शहादत देती है कि उसका नाम याहिया है, डोनाल्ड जॉन ट्रंप याहिया है। ट्रंप जॉन का माने इंग्लिश का प्रॉफिट का नाम जॉन है, तो उर्दू में अरबी में याहिया है। तो ये याहिया पहले अल्लाह के घर को गया जहाँ ईसा अलैहिस्सलाम ने भी हज किया था। ये बात बाइबल में भी मिलेगी, मगर ये इनकार करते हैं और ये बात समझ नहीं सक रहे हैं। 9/11 के बाद जितने भी ये डोनाल्ड ट्रंप ने बताया, सारे मुसलमानों ने हमला किया। नौज़ बिल्ला मुसलमान हमला नहीं कर सकता। इसकी एक ख़ास बात मैं दीन शो में अभी एक देखा, डॉक्टर केविन और एडी नाम का शिकागो के अंदर एक शो चलाता है हर हफ्ता। उसमें उन्हें बताया कि टेररिस्ट मुसलमान है करके या यहूदी या अमेरिका का जो है पेंटागन वाले पैसा खर्च करके झूठे वीडियो बनाते हैं, झूठे नाम देते हैं और झूठी कहानी जो है अक्स करके, यानी झूठी कहानी को सामने बना के आपको तस्वीरों के एतबार से, और वो जो है मुसलमान जुल्म कर रहा है जैसा गैरों पर ये पेश करते हैं। ये भी एक हकीकत सामने आई कि आईएसआईएस जैसे लोग ज़्यादा नहीं हैं, लेकिन इसके पीछे जो काम करने वाले यहूद व नसारा ये वीडियो बनाते हैं और ये प्रोपेगेंडा आम करते हैं। जबकि मैं मेरे वीडियो में हर बार बता रहा हूँ,
اللہ کے فضل سے ہم کو صرف دعوت کا پیغام یہ طریقے سے دے سکتے ہیں. اللہ نے عیسیٰ کو پیدا کیا, بات ختم ہے. کل میں نے مارمن کے 2 لڑکوں کو سمجھایا, اتنی اچھی طریقے سے سمجھے ہو کہ میں نے کہا دیکھو اللہ نے عیسیٰ کو پیدا کیا, عیسیٰ علیہ السلام سن رہے اور پورے خدائیں سن رہے. اب کرسچینٹی 2 بلین ہے, وہ 2 بلین کے جو ریلیجن کو بول رہا اللہ تعالیٰ کہ میں نے تمہارے جو خدا سمجھ رہے بیٹا سمجھ رہے اس کو میں پیدا کیا. میں ہر بار نئے طریقے سے بتانا چاہتا ہوں. اس بار یہ بتایا کہ دیکھو ڈونلڈ ٹرمپ کیوں گیا پہلے سعودی, اللہ تعالیٰ کیوں اس کو وہاں بلایا. دیکھو یہ قدم اٹھتے نہیں اٹھائے جاتے ہیں, حج کے لیے کہتے ہیں. اسی طرح یہ جو مقدس مقام کی طرف اگر یہ گیا ڈونلڈ ٹرمپ, کیا ہے وجہ ہے؟ یہ ہم تینوں ایک ہی ہے, یہود و نصارہ اور مسلم ایک ہی اللہ کے بندے ہیں, اور ہمارے پاس سب کے پاس پرافٹس ہے اور سب کے پاس بکس ہیں. اب دوسری نشانی یہ بتا دوں کہ دیکھو فیروز گاندھی جو ہے اندرا گاندھی کا ہسبینڈ پارسی تھا بولے لوگ, جبکہ پارسی اگر ہے تو مر گئے تو اس کو ایک اوپر چھت کے اوپر رکھتے ہیں, باڈی کو مردہ جو رکھتے ہیں وہاں, اور وہ مردے کو چیل یا کوے آ کے کھا لیتے ہیں, اس کا گوشت پوشت پورا جسم. ان کا طریقہ ہے. اور مسلمانوں کا طریقہ ایک نیچرل ہے جو انسان مرنے کے بعد میں صرف اور صرف اس کو جو ہے اس کے جسم کے ساتھ زمین میں ڈال دیتے ہیں ایک کپڑے کے لپیٹ کے, تاکہ اس کی شرمگاہ نہ دکھے کسی کو. اور کرسچینٹی میں ایک باکس بناتے ہیں, کافن بناتے ہیں اور اس کو زمین میں لٹاتے ہیں. یہ نیچرل نہیں ہوتا ہے. اور جو ہندو جو انسان کو جلا دیتا ہے یہ بھی نیچرل نہیں ہوتا ہے. اور پارسی جو اوپر رکھ کر باڈی کو کھلا دیتا ہے کبے چیلوں کو, یہ بھی نیچرل نہیں ہوتا ہے. نیچرل اسلام ہے. اور ایک بات یہ کہ اندرا گاندھی جب شادی کی تھی تو ڈکلیئر ہوا تھا کہ فیروز گاندھی جو ہے پارسی ہے, جبکہ انہیں مرنے کے بعد اس کو دفنا گیا, اس کو چیل کووں کے حوالے نہیں کیا گیا, اور اس کا باپ کا نام تھا جہانگیر. یہ جب انگلینڈ میں پڑھ رہی تھی تب اس کو عشق ہو گیا اور یہ جو ہے مسجد میں جا کے شادی کی. میرے مسلمانوں, تاریخ انسان کے سامنے بار بار آتی ہے. اس واسطے کہتا ہوں عیسیٰ علیہ السلام بار بار نہیں آئیں گے سامنے, اور یہ جو ہے رام بار بار سامنے نہیں آئیں گے. جبکہ اندرا گاندھی کی کہانی اب جو ہے یوٹیوب کے سائٹ آپ کو ابھی بھی جو ہے ایسے چکر لگاتے ہوئے مل رہی. آپ چاہے تو ڈھونڈ کے فیروز اور اندرا گاندھی کی کہانی پڑھ سکتے ہیں. فیروز گاندھی سے راجیو گاندھی پیدا ہوا, اور پھر اندرا گاندھی بیوہ ہونے کے بعد ان کے پاس ایک قاسم تھے, پھر ان کے بستر پہ جو ہے اندرا گاندھی سوتی تھی قاسم کے ساتھ, تو سنجے گاندھی پیدا ہوا. یہ کہانیاں آپ کو یوٹیوب پہ ملیں گی. للہ میں اس میں کوئی اپنا جو ہے رنگ نہیں دے رہا ہوں یا اپنی زبان سے خیال کا اظہار نہیں کر رہا ہوں. جس طرح سے حضرت علی نے جو ہے ہار چوری ہونے کے بعد میں سورہ اگر سے نور کا اگر سے دیکھیں گے آپ, اس میں جو عائشہ رضی اللہ عنہا کا ہار چوری ہو گیا تھا, اس وقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پوچھا تو حضرت علی نے کہا اللہ تو جانتا ہے, میں اس میں کچھ نہیں جانتا اور نہ میں کوئی شک کرتا ہوں. اسی طرح میں بھی اس کہانی میں کوئی نہیں شک کرتا اندرا گاندھی کی, مگر تم کو میں موت کی جو نشانی ہے نیچرل جو خبر میں گاڑتے ہیں وہ بتا رہا ہوں مسلمان. اور جو دوسرے ایک مردے کو کھلا دیتے ہیں پرندوں کو, یعنی باڈی کو چھت کے اوپر رکھ کر پارسی لوگ, اور ایک ہندو ہے کہ انسان کو جلا دیتے ہیں جبکہ اس کا وجود اللہ تعالیٰ پھر سے بنا لے گا, بولا کسی کا کیوں نہ ہو. ایک کرسچن ہے جو باڈی کو جو ہے ڈبے کے اندر خبر میں ڈالتے. اب ایک نشانی آپ کو اس میں ایسی خاص بتانی ہے کہ دیکھو خبریں ہمارے مسلمانوں کی آپ جا کے دیکھیں گے وہاں سے سانپ بچھو نکلتے ہیں, دوسروں کی خبروں سے نہیں نکلتے. آپ کو معلوم ہو جائے گا یہ دوسرے جو غیر اللہ کے ہیں وہ سب جہنم میں جانے والے. اس واسطے اللہ تعالیٰ ڈرانے کے لیے مسلمانوں کو سانپ اور بچھو خبروں سے نکالتا ہے. یہ نشانی ہے. میں ایسی نشانیاں ہزاروں دوں گا. یہ کہانی جو ہے اریانہ گرانڈے جو ہے یہ شو کینسل کری, اور یہ بہت بڑا موسیقی کا انسانوں کو معلوم ہونا چاہیے موسیقی حرام ہے. اور جو ہے اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ 22 لوگ جان دے دیے, اور اللہ مسلمان کو سمجھ میں آئے موسیقی حرام ہے, فلمیں حرام ہے. دیکھو میں عامر خان کی ایک فلم دنگل جو ہے
14 करोड़ या 15 करोड़ के करीब जारी, 1500 करोड़ की तरफ जारी। और बाहुबली 1500 करोड़ ऑलरेडी बना ली। बाहुबली की ये बात है कि उसको ओरिजिनल तेलुगु लैंग्वेज में रिलीज़ किया, फिर उसके बाद में तमिल में, कन्नड़ी में, फिर मलयालम में, फिर हिंदी उर्दू में, फिर वो वर्ल्ड वाइड 1500 करोड़ बना ली। और ये 1400 करोड़ बना ली क्योंकि चाइना के अंदर एक ही लैंग्वेज होती है। जैसे चाइनीज़ पूरे के पूरे जो है दंगल देखे तो वहाँ 800 करोड़ या 1000 करोड़ के करीब जो है दंगल बना ली, और पूरा टोटल उसका 1400 करोड़। बिल्कुल बाहुबली और दंगल का मुकाबला हो रहा, दंगल में बोले सा चल रहा। ये क्या है कि इंसान तासुब करता है लैंग्वेज से। इंडिया में जो फिल्में रिलीज़ होती है, अब जैसे मीडियम हिंदी मीडियम रिलीज़ हुई, वो ज़्यादा बिजनेस क्यों नहीं करी? क्योंकि हर स्टेट वाला, कोई गुजराती हूँ बोलता है, कोई मराठी हूँ बोलता है, कोई तेलुगु वाला बोलता है, कोई तमिल बोलता है। इस वास्ते जो है ये तासुब की वजह से भी ये उर्दू हिंदी फिल्म हिंदी मीडियम नहीं चल सकी। और हाफ गर्लफ्रेंड भी जो है, जो उर्दू हिंदी जानते हैं या सबसे ज़्यादा मुसलमान ही देखते हैं ये उर्दू हिंदी फिल्म, इस वास्ते जो है ये चल गई। और दूसरी फिल्में बहुत बुरी तरीके से फ्लॉप हुई, जैसे सरकार 3, या फिर जो है आप उसी वक्त में मेरी प्यारी बिंदु। क्योंकि दूसरे लैंग्वेजेस वाले, दूसरे स्टेट वाले हिंदी फिल्म उर्दू फिल्म को नहीं देखना चाहते। ये स्टेट का तासुब होता है, लैंग्वेज का तासुब होता है। इंसान धोखे में और खसारे में पड़ा हुआ है। मेरी बातों को गौर करो, मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। हर बार एक नए अंदाज से, एक नई निशानी के साथ आपको वो बातें दे रहा हूँ कि इंसान क्यों अल्लाह को नहीं पहचानना चाहता। अगर से जो क्रिश्चियनिटी सही रहती तो मिराकल्स होते, इतने लोग नहीं मरते। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर।